अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान मोहम्मद राहिल और आप देख रहे हैं आज की आवाज़। नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ कराची के इलाके लानी मंडी में और यहाँ पे सुनहरी मस्जिद के पास आवाम का एहतजाज जारी है। आइए इनके पास ले चलते हैं और इनसे जानते हैं कि एहतजाज किस चीज़ का है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप हमारे प्लेटफार्म से गवर्नमेंट के इदारों को क्या कहना चाहेंगे जो आज ये वाक़या हुआ है? गवर्नमेंट के इदारे को हम अहले मोहल्ला की जानिब से और एज़ आ इमाम मस्जिद होने के नाते से मैं ये कहना चाहूँगा कि जो साहब यहाँ आए थे लैंड डिपार्टमेंट का ऑफ़िसर बनकर और जिसने दुकानदारों से भी भत्ता लिया है, किसी से 10,000 किसी से 5,000 कि तुम्हारी दुकानें जो है वो गैर कानूनी हैं या आगे बढ़ी हुई हैं, तो इसी तरीके से वो मस्जिद की जानिब भी आया और मस्जिद के अंदर उसने आकर देखा, कहा कि ये जो दीवार है मस्जिद की या मस्जिद जो है ये गैर कानूनी जगह पर बनी हुई है। तो उसने मस्जिद कमेटी से भी जो है, मैं मौजूद नहीं था लेकिन हमारे जितने भी बुज़ुर्ग हैं सब ने कहा कि उसने पैसों का तकाज़ा किया। जब मस्जिद से पैसों का तकाज़ा किया, उसने कहा कि अगर आप नहीं दोगे तो हम मस्जिद को गिरा देंगे जो गैर कानूनी जगह पे बनी हुई है। तो इस वजह से लोग जो है जज्बात के अंदर भी आए, जोश में आए और यहाँ पर उसने जो थाने के अंदर जाकर उस ऑफ़िसर ने मस्जिद कमेटी के ख़िलाफ़ जो कंप्लेन की है वो ये की है कि मैं मस्जिद में था, नमाज़ पढ़ने गया था और मस्जिद वालों ने मुझे बाहर निकाला तो बाहर लोगों ने मुझे मारा भी सी और मेरी जेब से 2 लाख रुपए भी निकाल लिए हैं। उस ऑफ़िसर ने कहा है। बात यह है कि मस्जिद के अंदर उसकी वजह से शोर शराबा हो रहा था, लोग जो है क्योंकि वो भत्ता लेकर आया था, लोग मौजूद थे, तो इस वजह से मस्जिद इंतज़ामिया ने भी कहा है कि भाई आप बाहर चले जाओ, मस्जिद का तक़द्दुस जो है वो ख़राब ना हो, आप तमाम हज़रात जो है बाहर चले जाएं, जो भी मामलात है अपने बाहर हल करें, मस्जिद के अंदर जो है शोर शराबा नहीं होना चाहिए। और कमेटी की ये बात बिल्कुल दुरुस्त है, इसके अंदर कोई गलत बात नहीं। अल्लाह के घर का तक़द्दुस जो है पामाल नहीं होना चाहिए। अल्लाह का घर जो है वो सुकून का और अल्लाह की इबादत के लिए घर बनाया गया है। शोर व गुल, लड़ाई झगड़ा या गाली गलौज के लिए अल्लाह का घर नहीं होता। तो ना जाने, पहली बात यह है कि उस ऑफ़िसर की जेब में 2 लाख रुपए थे भी सही या नहीं, इसका उसके पास कोई सबूत नहीं है, बस ज़ुबानी कलामी के मेरे पास 2 लाख रुपए थे और मेरे जो है वो 2 लाख रुपए लोगों ने निकाल लिया है। बात यह है कि मस्जिद इंतज़ामिया ने तो नहीं निकाले ना, और हमारे चेयरमैन साहब को लेकर गए, उन्होंने तो पैसे नहीं निकाले। वल्लाहु आलम, अगर उसके पास थे भी सही तो किसने निकाले? अवाम में से अगर किसी ने निकाले, और ये भी प्रूफ होना चाहिए ना कि उसके पास वाकई ये 2 लाख रुपए थे। और अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिद के बारे में उसने ये गलत बात, शहीद करने की बात कही है, तो लोग जो है यहाँ जो है वो जोश के अंदर आए, जज्बे में आए हैं। अगर वो ऐसी बात, सिर्फ मस्जिद के अंदर हज़ारों लोग नमाज़ पढ़ने के लिए आते हैं, आज तक तो किसी को ऐसे धक्के मार के नहीं निकाला गया या किसी के साथ लड़ाई झगड़ा नहीं किया गया। उसने कोई मस्जिद के बारे में गलत बात की है तो लोग जज्बात के अंदर आए हैं। तो हम जो है हुकूमत से और सरकारी इदारों से और थाने से भी रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि बराए मेहरबानी हमारे चेयरमैन साहब को जो है रिहा किया जाए, फ़ौरन जो है उन्हें रिलीज़ किया जाए। और मस्जिद के मामलात के अंदर मुसलमान होने के नाते, क्योंकि वो हमारे सरकारी इदारे हों या कोई भी सरकारी डिपार्टमेंट हो, सारे मुसलमान हैं, अल्लाह के घर के बारे में जो है किसी की गलत राय नहीं होनी चाहिए। हाँ, दुकानों से लेते हैं, इधर से लेते हैं, उधर से लेते हैं, वो बात अलग होती है, लेकिन जहाँ अल्लाह की घर की बात आ जाए ना, फिर वो सारे मुसलमान एक प्लेटफार्म पर हो जाते हैं। हम तो रोते हैं कि भाई वो कश्मीर के अंदर मस्जिदों को गिराया जा रहा है, वो फ़लस्तीन के अंदर जो है वो मस्जिदों की बेअदबी और गुस्ताखी की जा रही है, और मुल्क पाकिस्तान जो इस्लाम के नाम पर बना है, अगर मुल्क पाकिस्तान के अंदर हमारे सरकारी इदारे मस्जिदों के बारे में ऐसी राय रखेंगे कि हम गिरा देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, फिर कश्मीर और पाकिस्तान के अंदर कोई फ़र्क नहीं रह जाएगा। खुदारा ऐसे इक़दामात से जो ये इदारे करते हैं मस्जिदों के ख़िलाफ़, तो बराए मेहरबानी इन इदारों को रोकिए, मस्जिदों के साथ कोई खिलवाड़ ना करें। ये अल्लाह की इबादत के लिए बनाए गए हैं, यहाँ सिर्फ अल्लाह का ज़िक्र और अल्लाह की याद होती है। तो ऐसा जो है वो फितना फसाद या झगड़ा या मस्जिद के बारे में या इंतज़ामिया के बारे में झूठ बोलना या झूठ से काम लेना, तो यहाँ जो है वो किसी और को तो मुतमईन कर सकते हैं, लेकिन अल्लाह के यहाँ क्या जवाब देंगे? हाँ, अल्लाह को तो भी जवाब देना है ना। मौत तो सब पर आनी है, मरना सब ने है। चलो आज जो है वो झूठ मूठ कहकर जो है वो छूट जाएंगे, इससे बरी ज़िम्मा हो जाएंगे, लेकिन कब्र हशर के अंदर तो नहीं हो सकेंगे ना। वहाँ तो हक़ होगा, वहाँ तो सबके साथ इंसाफ होगा। तो इसलिए अल्हम्दुलिल्लाह अगर मस्जिद के ऊपर कोई आँच आती है तो अहले मोहल्ला पूरा हमारे साथ खड़ा है इंशाअल्लाह। जज्बा और हमारे जो अहले मोहल्ला और नमाजी हजरात हैं मस्जिद के बाहर रात के इस पहर के अंदर मौजूद जो हैं सिर्फ इस वजह से हैं
کہ اگر ہمارے چیئرمین ظہیر صاحب کو رہا نہیں کیا جاتا تو یہ سارے اہل محلہ ہمارے نمازی جو ہے یہ تھانے کی جانب جائیں گے اور پولیس کو پاور کرائیں گے کہ ہم جو ہے چیئرمین کے ساتھ ہیں اور وہ بے گناہ ہیں، ان کا کوئی قصور نہیں ہے۔ مسجد کے لیے تو ہر مسلمان جذبات رکھتا ہے، پھر ہمارے ظہیر بھائی نے تو الحمدللہ یہ عالی شان مسجد بنائی ہے کہ جس کو لوگ دیکھ کر سبحان اللہ کے علاوہ کچھ نہیں نکلتا، کہ الحمدللہ انتظامیہ نے، اہل محلہ نے جو ہے بڑے تعاون کیے ہیں اور ہماری مسجد اعلیٰ شان بنی ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ تو اس اعلیٰ شان مسجد کے اوپر ہم ذرا بھی آنچ نہیں آنے دیں گے۔ شکریہ جی ناظرین، یہ تھے مسجد کے امام صاحب تھے، آپ کو آگے لے چلتے ہیں اور مناظر دکھاتے ہیں۔ جی مغرب کی نماز ختم ہوئی، باہر نکلے تو یہ شخص اندر گھس رہا تھا نماز پڑھنے کے لیے۔ اس کو روکا گیا کہ بھائی باہر پھڈا کر کے آیا، باہر کا باہر مسئلہ حل کرو، مسجد میں نہیں گھسو۔ بولے نہیں، میں مسجد دیکھوں گا کہاں تک غیر قانونی بنا ہوا ہے، جو کچھ بھی ہے انہیں دیکھ۔ پھر لوگوں نے جو دھکے مار کے وہاں سے جس طریقے سے ان کو باہر نکالا گیا، سب کچھ باہر نکلنے کے بعد میں بھی انہوں نے جو نہاتا ہوا ان لوگوں کے ساتھ کی، سب کچھ کی۔ یہ مسجد جب بن رہی تھی اس ٹائم غیر قانونی نہیں تھی، اس ٹائم کسی نے نہیں دیکھا، حکومت اندھی تھی، لنگڑی تھی حکومت اس ٹائم میں۔ جب بن گئے، مکمل ہو گئے، نمازی نماز پڑھ رہے تو ہمارے نماز پڑھنے کی جگہ بھی چھین لیا جائے گا۔ ہم مسلمان ہیں، کون سا مسلمان ہے؟ چور ڈاکو چوٹے کو حکومت دیا جاتا ہے۔ مہاجروں کے ساتھ آج کیا ہو رہا ہے؟ میں خود تو موجود نہیں تھا، لیکن جب یہ معاملات ہو رہے تھے تو میں پہنچ گیا تھا، مغرب کی نماز پر موجود نہیں تھا، لیکن لوگوں کے بقول جو سنا ہے، ہمارے بزرگوں نے بھی بتایا ہے کہ وہ شخص دکانوں سے بھی پیسے مانگ رہا تھا، کہ سب دکانیں جو ہیں وہ غیر قانونی ہیں، اور مسجد کے اندر بھی اس نیت سے آیا کہ مسجد والوں سے بھی میں کچھ لوں، اور کہنے لگا کہ یہ مسجد کی جو وضو خانہ ہے محراب کے سامنے، یہ غیر قانونی ہے، مسجد کو توڑا جائے گا۔ تو الحمدللہ ہم مسلمان ہیں، اگر کوئی اللہ کے گھر کو شہید کرنے کے بارے میں سوچے گا تو پھر ہمارا ایمان جو ہے وہ گوارا نہیں کرتا کہ ہم خاموش بیٹھے رہیں۔ تو ایمانی جذبے کے ساتھ الحمدللہ ہمارے نمازیوں نے ان سب کو پکڑا جو آئے ہوئے تھے اور انہیں بھگایا۔ تو انہوں نے جا کر تھانے کے اندر غلط بیانی کی ہے، کیا کیا ہے کہ ہمارے چیئرمین ظہیر بھائی کو جو ہے بے گناہ اٹھا کر لے گئے ہیں، کیونکہ مسجد کی جب اس نے بات کی تو ہمارے ظہیر بھائی نے بھی بولا کہ مسجد کی بات کرے گا تو پھر ہم جواب دیں گے۔ تو الحمدللہ ہم مسلمان ہیں اور سارا اہل محلہ جو ہے مسجد کے ساتھ اور ظہیر بھائی کے ساتھ کھڑا ہو۔ کوئی بھی معاملہ ہوا، تھانے میں جانا ہوا، عدالت میں جانا، انشاءاللہ ہم سب ضرور جائیں گے۔ وہ ہماری دکان پہ آئے، انہوں نے بولا آپ کی یہ دکان کی جگہ بڑی ہوئی غیر قانونی ہے۔ میں نے بولا اس کے لیے کیا کریں؟ بولے یہ آپ کی جگہ ٹوٹے گی۔ میں نے بولا توڑ دیں آپ، تو بولنے کہ ہم توڑیں گے نہیں، آپ ہمیں چلان پورا کر دو۔ 15,000 روپے کا چلان انہوں نے، وہ ایک بندہ تھا ان کے ساتھ، وہ لے کے جو ہے نا کاٹ رہا تھا۔ میں نے بولا بھائی میرے پاس پیسے نہیں ہیں، پھر انہوں نے بولا 10,000 کا کاٹ دو ان کا۔ میرے پاس 1,000 روپے بھی نہیں ہے، 10,000 کا کہاں؟ پھر بولنے کا بھی جو ہے نا ہمارے صاحب گئے ہوئے نماز پڑھ لیں، نماز پڑھ کر آئیں گے تمہاری دکان سیل کر دیں گے۔ میں نے بولا کر دو بس۔ اتنے بعد جو ہے نا دوسری دکان پہ چلے گیا وہ بندہ نا جو ان کے ساتھ آیا تھا، گاڑی ہماری دکان کے آگے ہی کھڑی کری تھی۔ دیکھتے رہیں گے بس۔ جی ناظرین، ہمارے ساتھ حبیب بھائی موجود ہیں، آئیے ان سے جانتے ہیں کہ جو آج یہ معاملہ ہوا ان کا اس بارے میں کیا کہنا ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام حبیب بھائی یہ بتائیے گا آپ اس مسجد میں کب سے نماز پڑھ رہے ہیں؟ جناب، بات یہ ہے کہ میں 84 کے اندر میری یہاں پر 80 میں شادی ہوئی تھی۔ 1 مہینے کے بعد میں اس گھر سے چلا گیا، لیکن میری والدہ یہاں پہلے رہتی تھی، اب آگے ہے۔ میں ڈیلی آتا جاتا ہوں، تو میں نے رش دیکھا تو آ گیا، اور جب میں آیا وہاں تک تو آپ لوگ واپس آنے لگے۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یار گورنمنٹ کے سرکاری سطح کے جو لوگ ہیں ایسا عوام کے ساتھ میں کیوں پیش آتے ہیں؟ سوال ہے یہ۔ ہم کیونکہ ٹیکس دیتے ہیں، ہم کو یعنی کہ اللہ واسطے بانٹتے نہیں، ہم کو دیتے نہیں ہیں۔ ہم اپنی محنت آپ کے تحت سب کچھ کر رہے ہیں۔ تم نے نماز مساجدوں پہ یعنی کہ تمہارے یعنی کہ ہلے بولے جا رہے ہیں، مندروں میں تمہارے ہلے بولے جا رہے ہیں، گرجاؤں میں تمہارے ہلے بولے جا رہے ہیں۔ آخر یہ لوگ چاہتے کیا ہیں؟ سوال یہ ہے۔ بھائی آپ یہ بتائیں ہمارے پلیٹ فارم سے گورنمنٹ کے اداروں سے کیا میسیج دینا چاہیں گے آپ؟ بھائی گورنمنٹ کے ادارے جتنے بھی ہیں نا، یہ تمام ٹوٹل چور ہیں۔ میں پاکستان اسٹیل مل کا امپلائز ہوں، ڈسمس ہوا ہوں کیونکہ میں سچ بولتا ہوں، سمجھے نہیں؟ مجھے کوئی مراد نہیں ملی، میں ڈسمسل کیس ہوں کیونکہ میں سچائی کے لیے لڑنے والا شخص ہوں۔ مجھ سے بات برداشت نہیں میں آ رہا تھا، تو اس لیے میں آپ کے سامنے پیش ہو گیا۔ اب جس کو بھی اگر آنا ہے یہ میڈیا دکھائے گی، مجھ سے آ کے ملے، میں بات کرتا ہوں۔ جی ناظرین، اسی کے ساتھ اپنے میزبان محمد راحیل کو دیجیے اجازت۔ کیمرہ مین نعمان شاہ کے ساتھ آج کی آواز کراچی۔